जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। 14 अगस्त के मौके पे अरशद शरीफ साहब के साहिबजादे ने अपने वालिद को ट्रिब्यूट पेश किया है, एक वीडियो पैगाम जारी किया है और ये वीडियो पैगाम अरशद शरीफ शहीद साहब के अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर जारी किया गया है। ये यूट्यूब चैनल अब उनके बच्चे देख रहे हैं, आने वाले दिनों में मज़ीद कंटेंट भी आप इसके ऊपर देखेंगे। अरशद शरीफ साहब के ये जो साहिबजादे हैं उनकी शक्ल भी अपने वालिद से काफ़ी ज़्यादा मिलती है। उसके साथ साथ हालिया अरसे में हमने ये भी देखा कि अरशद शरीफ साहब की जो साहिबजादी हैं वो भी अब सहाफ़त से वाबस्ता हैं। ARY न्यूज़ वही इदारा जिसके लिए शहीद अरशद शरीफ साहब खुद काम करते थे, उनकी बेटी भी अब उसी इदारे के लिए काम कर रही हैं। उनकी हमने न्यूज़ रिपोर्ट वगैरह भी देखी और यकीनन अरशद शरीफ साहब अगर ज़िंदा होते तो वो देख के बड़ा उनके लिए प्राउड मोमेंट होता कि आज उनके बच्चे भी वो कर रहे हैं, उनकी साहिबजादी भी वो काम कर रही हैं जो खुद अरशद शरीफ साहब करते थे और जिसको वो पसंद करते थे, यानी सहाफ़त। उसके साथ साथ 14 अगस्त के मौके के ऊपर आज मैं इमरान रियाज खान साहब के हवाले से भी जिक्र करूँगा। उनके वकील से अब से कुछ देर पहले मेरी बात हुई और मैंने उनसे पूछा कि मुझे अपडेट्स दें कि क्या है। उन्होंने कहा कि हम पूरा जो लीगल फ्रेमवर्क है उसके अंदर रहते हुए सब कुछ कर रहे हैं, हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं ताकि उनको किसी तरीके से बाजियाब करवाया जा सके। और बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं और जो सोशल मीडिया के ऊपर ख़बरें आ रही हैं, खुदा न खास्ता उनके हवाले से कोई बुरी खबर या इस तरह की खबरें आ रही हैं कि जो उनकी फैमिली जो है वो राब्ते में है, रोज़ उनके बच्चों से बात होती है, उनकी अहलिया से बात होती है, इस तरह की खबरों में कोई सदाकत नहीं। उनके वकील ने मुझे ये बताया कि जो इमरान रियाज खान साहब के वालिद हैं, जो उनके मामू हैं, वो भी मेरे साथ हैं और हम भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि किसी ना किसी तरीके से उनको बाजियाब करवाया जाए। लीगल केस चल रहा है, अदालत के अंदर चल रहा है, जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनसे हमारी मीटिंग्स हो रही हैं, कोशिश की जा रही है पता चलाया जाए कि इमरान रियाज खान साहब कहाँ हैं। जहाँ तक ये खबरें हैं कि जी पता है कि उस जगह पे हैं या उस जगह पे, बहुत सारे सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ अफवाहें होती हैं, तो इन खबरों में कोई सदाकत नहीं है, किसी को कोई पता नहीं वो कहाँ है। किसी इदारे ने उनके वकील को नहीं बताया कि जनाब वो इधर बैठे हुए या उधर बैठे हैं, कोई पुलिस ने उनको कुछ नहीं बताया। हर तरफ से उनको यही कहा जा रहा है कि जी हम ढूंढ रहे हैं, हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं और अदालत में भी यही मौकिफ पेश किया जा रहा है। अच्छा, अगली स्टोरी जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा वो लंदन के हवाले से है और हिना परवेज भट्ट साहिबा के हवाले से है। उधर उनके साथ एक नाखुशगवार वाकया पेश आया जहाँ पे कुछ लोगों ने उनके साथ बदतमीजी की। पहले तो मैं इस वाकये की मजम्मत करता हूँ। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जनाब देखें जी वो तो वहाँ पे ये हो रहा है, वहाँ पे ये हो रहा है, अगर उनके ऊपर किसी ने जुमला कस दिया या कोई बोतल फेंक दी तो इसमें कौन सी ऐसी बड़ी बात। नहीं जी, इसकी कतन कोई गुंजाइश नहीं है। वो अपने बेटे के साथ वहाँ पे जा रही थी और जिसने भी ये बदतमीजी की है इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। इसका किसी किस्म का आप कोई किसी तरीके से भी इसको जस्टिफाई नहीं कर सकते। हाँ, दूसरी तरफ जो चीज़ें हो रही हैं आप ज़रूर उस पर आवाज़ उठाएं कि पाकिस्तान में उनकी जो हुकूमत थी जब उस वक्त क्या होता रहा, यास्मीन राशिद साहिबा का जिक्र हो रहा है, दीगर जो ख्वातीन के साथ सलूक किया गया, ज़रूर आप उसके ऊपर एहतजाज करें, उस पर तनकीद करें, लेकिन कतन इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी जा सकती कि उनके बेटे उनके साथ हैं, वो अपने बेटे के साथ जा रही हैं और इस किस्म का सलूक और फिर उनके ऊपर बोतल फेंकी गई। और वो देख के टू बी ऑनेस्ट मुझे बहुत अफसोस हुआ। हम सब को अपने रवैयों के ऊपर नजरसानी करने की ज़रूरत है। जहाँ पे जो गलत होता है उसको गलत कहना चाहिए। इख्तलाफ बहुत ज़रूरी है, आप हर किसी से इख्तलाफ करें, लोगों पे तनकीद भी करें, लेकिन ये क्या तरीक़ाकार है कि कोई अपनी फैमिली के साथ जा रहा है तो आप जाके उसके ऊपर इस तरीके से जनाब उसके ऊपर जुमले कसना शुरू हो जाएं, उनसे बदतमीज़ी करना शुरू हो जाएं, इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती। बाकी अगर आप कहीं पे खड़े हैं, किसी जगह पे अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर रहे हैं, प्ले कार्ड उठा के खड़े हैं, आप डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा का जिक्र करें, बिल्कुल ज़रूर जिक्र करें। दीगर जो ख्वातीन उनके साथ जो हो रहा है उनका जिक्र करें और दीगर जो लोगों के साथ हो रहा है, जिस तरह लोगों के घरों पे छापे मारे गए, जो कुछ भी हुआ वो सब कुछ उसका जिक्र बिल्कुल जायज़ है। लेकिन इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती कि इस तरह बद तहजीबी की जाए, जिस तरह गैर शाइस्ता ज़ुबान इस्तेमाल की जाए, इसकी कतन कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। और जो आज हिना परवेज भट्ट साहिबा के साथ लंदन में वाक़या पेश आया, आज आया या कल आया, अभी आज ही वीडियो सामने आई है, तो उसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। हालिया अरसे में हमने एक और चीज़ भी देखी कि देखें जहाँ पे इस किस्म के रवैये हैं, ख्वातीन को इस तरह टारगेट किया जाता है, उनके हवाले से गैर शाइस्ता ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है, उसमें हम सबको अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है। जो मीडिया है उसको भी देखने की ज़रूरत है।
ہم نے دیکھا کہ پروگرام پورے کیے گئے, پوری ڈسکشنز کی گئیں کہ جناب بشرا بی بی کی کوئی مبینہ ڈائری آ گئی ہے. مطلب کون سی ڈائری آئی, کہاں سے آئی, اس کی کیا سورس ہے, کوئی تھوڑا بہت تو ہمیں خیال کرنا چاہیے. کیا ہماری صحافت کا یہ معیار رہ گیا کہ بشرا بی بی کی ایک مبینہ ڈائری کے اوپر ہم پورے پہاڑ کھڑے کر دیں پروگراموں کے, اور اس کے اوپر بیانیہ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے, اور اس کے اوپر لوگوں کی ٹویٹس ہو رہی ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ جی وہ یہ بھی کنٹرول کرتی تھیں, وہ بھی کنٹرول کرتی تھی. ہاں, اس دور حکومت میں اگر کچھ خراب ہو رہا تھا اس کے ذمہ دار عمران خان صاحب تھے, ان کی ذات تھی. کوئی اچھا تھا یا برا تھا, یہ کہنا کہ جناب ہر چیز کی ذمہ داری جو ہے وہ ان کی بیگم کے اوپر آتی ہے, میرے خیال میں یہ رویہ مناسب نہیں ہے. اور اس میں جو بہت ہی بدقسمتی کی بات ہے کہ بہت ساری وہ خواتین جو فیمنزم کی بات کرتی ہیں, جو فیمیل امپاورمنٹ کی بات کرتی ہیں, جو خواتین کے حقوق کی بات کرتی ہیں, اور رائٹلی سو کرتی ہیں. پاکستان کے معاشرے میں خواتین کو مارجنلائز کیا جاتا ہے, مسوجنی بہت زیادہ ہے, بہت سارے مسائل ہیں, اور جو لوگ اس کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں میں بالکل ان کے ساتھ ہوں. آواز اٹھانی چاہیے, معاشرے کے اندر سب کو برابر حقوق ملنے چاہیے. لیکن جس طریقے سے بشرا بی بی کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے, انتہائی بدقسمتی ہے یہ کہ جناب صرف اور صرف اس لیے کہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے یا آپ کا کوئی سیاسی اختلاف ہے, اس کی وجہ سے آپ اس طریقے سے ان کو ٹارگٹ کرتے ہیں. باقی صبح آپ کے ساتھ خبر شیئر کی تھی کہ احسان نیازی صاحب کو گرفتار کر لیا گیا ہے. میڈیا نے بھی بہت ساری اس حوالے سے خبریں شیئر کی, ہر چینل نے آلموسٹ رپورٹ چلائی. ان کے والد جو ہیں حفیظ اللہ نیازی صاحب, انہوں نے اب سے کچھ دیر پہلے ایک ٹویٹ کی ہے کہ میرے بیٹے بیرسٹر احسان نیازی کا کوئی پتہ نہیں ہے, اب تک معلوم نہیں ہو سکا کہ وہ کہاں پہ ہیں. اللہ تعالیٰ کے حضور التجا اور دعا ہے کہ وہ خیریت سے ہوں. کل 13 اور 14 کی درمیانی رات 11:30 بجے بظاہر پولیس اور سادہ لباس میں ملبوس افراد نے گرفتار کیا. ہماری اطلاع کے مطابق ابھی تک گرفتاری کے قانونی تقاضے پورے نہیں کیے گئے, تو ابھی نہیں پتا کہ وہ کہاں پہ ہیں. ان کے والد یہ ٹویٹ کر رہے ہیں بیرسٹر احسان نیازی صاحب کے حوالے سے. آپ کو یاد ہوگا کہ بیرسٹر احسان نیازی جو ہیں وہ 9 مئی کے حوالے سے جو واقعات ہیں اس میں وہ مطلوب ہیں, مختلف ان کے اوپر مقدمات وغیرہ بھی ہیں, اور اب ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے, لیکن پتہ نہیں چل رہا کہ وہ کہاں پہ ہیں, یہ ان کی فیملی بتا رہی ہے. اس کے بعد آج کی ایک اور جو امپورٹنٹ خبر ہے وہ پرویز الہی صاحب کی نیب کی جانب سے گرفتاری ہے. پرویز الہی صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, بہت زیادہ ان کے اوپر پریشر ہے, وہ رہا ہوتے ہیں, ان کو دوبارہ گرفتار کر لیا جاتا ہے, اور اب ان کو نیب کی انکوائری میں گرفتار کر لیا گیا ہے. بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جی پرویز الہی وہ ہوں گے جو سب سے پہلے عمران خان کو چھوڑیں گے. جب ہماری بھی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی تھی کافی مہینے پہلے, 3-4 مہینے پہلے, اور اس وقت بھی عمران خان صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہ اتنا میرے ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ میں بات کر رہا ہوں پوسٹ جو 9 مئی ہے, اس سے پہلے زمان پارک میں صحافیوں سے ملاقات ہوئی تھی, تو اس کے اندر خان صاحب نے بتایا تھا, اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ ہمارے ساتھ چلے ہیں, جو کچھ ہم نے ان کو کہا اس پہ انہوں نے عمل درآمد بھی کیا اور ہمارا ساتھ دیا. اور اب دیکھ رہے ہیں کہ پرویز الہی صاحب جہاں پہ بہت سارے عمران خان کے اپنے ساتھی, تحریک انصاف کے اپنے لیڈران 1-2 دن 4 دن 10 دن جیل کاٹ کے ان کا ساتھ چھوڑ کے چلے گئے, وہاں پہ پرویز الہی صاحب ابھی بھی ڈٹ کے کھڑے ہیں, ان کے ساتھ کھڑے ہیں. مونس الہی صاحب بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے ان کا ساتھ نہیں چھوڑنا. باقی ان کے خاندان کے اندر بھی آپس میں بھی اختلافات وغیرہ ہیں, لیکن پرویز الہی صاحب اب تک عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. اور آنے والے دنوں میں اگر یہ چیزیں بدلتی ہیں, چیزیں دوسری طرف جاتی ہیں, تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر پرویز الہی صاحب کا بھی بڑا امپورٹنٹ کردار ہوگا, مونس الہی صاحب کا بھی بڑا امپورٹنٹ کردار ہوگا. اور ایک صحافی نے ایک خبر بھی شیئر کی تھی کہ ایک سروے کے مطابق پرویز الہی صاحب اس وقت پنجاب کے اندر شہباز شریف صاحب سے زیادہ مقبول ہیں. مقبول کیوں ہیں؟ اس کی وجہ وہی ہے کہ وہ عمران خان اور اپنی جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں, اور آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے پریزیڈنٹ بھی ہیں. تو بڑی دلچسپ صورتحال میں سیاست جاری ہے. نائب وزیر اعظم نے حلف اٹھا لیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ چیزیں آگے کس طرف بڑھتی ہیں. جو بھی اس حوالے سے مزید پیش رفت ہوگی, میری کوشش ہوگی کہ آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھا جائے. شکریہ.